औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको बताना चाहता हूँ वो सफ़ेद मीनारा जो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में बताया गया था 1400 साल पहले। एक रफ 1400 साल, लेकिन 1400 साल नहीं, 1350 साल पहले। वो मीनारतुल मसीह जिसको बनाया मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी जमात अहमदिया ने, और उसका नाम था ग़ुलाम अहमद, यानी अहमद का ग़ुलाम, यानी अहमद नाम है असल मेहदी अलैहिस्सलाम मसीह का, मेरा मौदूद अहमद यानी चहीता अहमद, यानी क्राइस्ट अहमद, यानी क्राइस्ट फार खलीद, यानी मसीहा फार खलीद, जो बहुत ज़्यादा अल्लाह की हमद करेगा, यानी एडवर्टाइज़ करेगा, यानी तबलीग करेगा। और ऐसी एडवर्टाइजमेंट तबलीग जो है अल्हम्दुलिल्लाह कभी तारीख़ में नहीं हुई कि इंटरनेट के थ्रू जो है ना तबलीग की जा रही है, वीडियो के थ्रू तबलीग की जा रही है, मीडिया के थ्रू तबलीग की जा रही है। लिहाजा वो मीनारतुल मसीह जो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में बताया गया, फजर के वक्त जब 400 औरतें और 800 मर्द वहाँ पर मौजूद होंगे, और तो मसीहा जो है 2 जर्द चादरों में लिपटा हुआ, यानी गंदुम, यानी गंदुमी, गंदुम मतलब मसीहा मेहदी अलैहिस्सलाम गंदुमी, 2 जर्द चादरों में लिपटे मतलब वो गंदुमी होंगे। इसका मतलब ये है, ये जो है सिंबॉलिक लैंग्वेज है, तस्वीरी ज़बान। 2 फरिश्तों के साथ, एक हदीस में आता है, दूसरी हदीस में आता है 2 आदमियों से टेक लगाकर, यानी 2 फरिश्तों से मतलब 2 लड़कों के साथ वो आएगा मसीहा फजर के वक्त, जब उस वक़्त एक उनका इमाम होगा वो गुरोह का जो सालेहीन में से होगा। यानी वो इमाम कौन है? वो इमाम मसीह दज्जाल मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी का चौथा खलीफा मिर्ज़ा ताहिर अहमद निकला, जो सालेहीन में से थे, सालेहीन में से था, लेकिन है भी, लेकिन काफिर है अक़ीदे से। क्यों अंधा है? क्यों? क्योंकि उसने मसीह दज्जाल को मसीहा कह दिया है और गलती से मसीह दज्जाल की पैरवी कर रहा है। इसीलिए नेक शख्स के माने हैं, सालेहीन के माने नेक शख्स। हिंदुओं में आजकल के मुश्रिकों में नेक शख्स हैं, बुराई और अच्छे बुरे लोगों में नेक शख्स हैं मौजूद, लेकिन ईमान की बात से देखें तो काफिर या मुनाफिक वो अलग मसला है। लिहाजा वो निकला जो इमाम उस वक़्त होगा, और उस वक़्त ज़्यादातर लोग ईमान वाले कहाँ पर होंगे? बैतुल मुक़द्दस। बैतुल मुक़द्दस से मुराद निकला वो पंजाब क़ादियान, मस्जिद अक़सा, क्योंकि ये वो और पूरे जो जमात अहमदिया में जो लोग ज्वाइन हुए हैं मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी जमात अहमदिया के, वो हकीकत में यहूद कबीले के हैं ज़्यादातर। यहूदा याकूब अलैहिस्सलाम के बेटों में एक है जिसकी नस्ल को यहूदा कहते हैं। तो मुसलमान में कई यहूदी आज मौजूद हैं। मुसलमान, मैं खुद एक यहूदी हूँ, यानी मुसलमान हूँ। सारे पठान जो देखते हैं वो यहूदी नस्ल के हैं, याकूब अलैहिस्सलाम की नस्ल के हैं, इसहाक़ अलैहिस्सलाम की नस्ल के हैं, लेकिन ईमान से मुसलमान हैं। वो जो यहूदी जो इसराइल में हैं वो ईमान से काफिर हैं, लेकिन है यहूदी नस्ल। बात समझ में आ गई? तो वो मीनारा मैं आपको बताना चाहता हूँ क़ादियान पंजाब का, जहाँ पर मेरा ज़हूर 1991 में हुआ। आप देखिए यही है, ये जमात को अल्लाह ने पसंद फरमाया है, जमात अहमदिया को, लेकिन सारे लोगों को, ईमान वालों को ये जमात तो करे हैं, लेकिन ये मसीह दज्जाल हैं, ये इनको पाक करना मेरा काम है। यानी ये लोग शैतान के शिकंजे में आ चुके हैं, गलती से मसीह दज्जाल को मसीहा कह रहे हैं। लिहाजा मैं आ चुका हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखिए सफ़ेद मीनार, ये है वो मीनारतुल मसीह। ये जगह है जहाँ पर मैं बैठा था 1991 में। यहाँ पर मिर्ज़ा ताहिर अहमद आया था, यहाँ पर बैठा था, जो मसीह दज्जाल था प्रेजेंट। आप नेट पर भी देख ले सकते हैं इसको, अगर आप क़ादियान मारें 2005 ऐसे तो नज़र आ जाएगा। और वो मसीह दज्जाल कौन था मालूम है? ये था शख्स मिर्ज़ा ताहिर अहमद, एक बॉडीगार्ड से जो आया था, सुर्ख, दिखने में मोटा, जिसका हदीस में जिक्र आया है कि एक बॉडीगार्ड से तेक लगाकर खाने काबा का तवाफ़ करता होगा। मतलब खाने काबा मतलब अल्लाह का घर, अल्लाह का घर मतलब ये अल्लाह का मस्जिद का घर। यहाँ पर जो सफ़ेद मीनारा बनाया गया हुआ है ना, यानी इससे मुराद ख्वाब की ताबीर ये निकली। तो पता चला कि मसीह दज्जाल का मामला, मसीहा का मामला, दावतुल अर्ज़ का मामला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब के ज़रिए बयान फरमाया है। अब आप देखिए ये जो आपने मीनारतुल मसीह देखा, अब यहाँ पे मिर्ज़ा ताहिर अहमद को देखिए, ये है वो जगह मीनारतुल मसीह जहाँ पर मेरा ज़हूर हुआ 1991 में। ये वो क़ादियान के पूरे यहूद के लोग जमा हुए। हदीस में आता है कि सर्दियों का मौसम होगा, यानी त्याल सी चादरें कब ओढ़ते हैं? जब सर्दी होती है तभी।
تو یہودا یعنی 70,000 بنی اسحاق علیہ السلام کی 70,000 کی نسل جو ہے اس کے ساتھ ہوگی اور دنیا کے کونے کونے سے جمع کیے جائیں گے. تو یہ واقعہ 1991 میں ہوا. یہ دیکھیے یہ لوگ یہاں پر جمع ہوئے اور یہ رہا وہ مسیح دجال جو اس وقت سرخ تھا آیا. اب دیکھیے اگلے دن 8 یا 9 بجے جب چٹھی اب آپ دیکھیے یہ سرخ یہی ہے مسیح دجال مرزا طاہر احمد 1991 میں جو پریزنٹ خلیفہ تھا جو ادھورا کام مکمل کر رہا تھا مسیح دجال کا. یہی ہے وہ شخص جو مکہ مدینہ نہیں جا سکا اور جہالت کی موت ہی مر گیا. حالانکہ یہ صالحین شخص میں سے یعنی بہت نیک شخصیت میں سے لیکن عقیدے کے مطابق یہ کافر اور منافق ہو چکا ہے اور ویسی جہالت کی موت مر چکا ہے. آیا تو حضور نے میر صاحب کو اور مجھے بلایا. چٹھی رسان اور اسی وقت میں یہاں پر گیا تھا. ہندوستان کی جماعتوں میں سے خصوصیت کے ساتھ اس کثرت سے لوگ اس جلسے میں شامل ہوئے ہیں کہ میں نے ایک ایک جماعت کا جائزہ لے کر یہ معلوم کیا کہ آغاز احمدیت سے لے کر آج تک ان علاقوں سے کبھی اتنی تعداد میں لوگ یہاں تشریف نہیں لائے تھے. اور جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا قادیان کا زیارت کا شوق تو تھا ہی لیکن اس صورت میں کہ خلیفہ وقت وہاں موجود ہو. اللہ نے ہمیں یہ موقع عطا فرمایا اور غربت کے باوجود تنگی تشی کے باوجود جس حد تک بن پڑ سکا ہم نے یہاں پہنچنے کی کوشش کی. ایک جماعت کے دوستوں سے جب میں نے پوچھا کہ کتنے تشریف لائے انہوں نے کہا کیا پوچھتے ہیں گھروں کو تالے پڑ چکے ہیں پیچھے کوئی نہیں رہا. اور اسی طرح دور دور کی جماعتوں سے 3 دن اور 3 راتوں کی مسافت اور سخت تکلیف دہ مسافت کا سفر اختیار کرتے ہوئے بہت کثرت سے ہجوم عورتیں اور بچے اور مرد یہاں شامل ہوئے ہیں. اور اس طرح سے بھی یہ جلسہ ایک تاریخی جلسہ بن چکا ہے اور حضرت مقدس مسیح موعود علیہ السلام کے منشاء مبارک کے عین مطابق ہے. اب خاص طور سے آپ یہ سنیے یہ سمجھنے کی کوشش کریے اس وقت خلیفہ وقت موجود ہے وہ صرف میں شخص تھا جہاں پر موجود تھا 1991 میں اور یہ تو مسیح دجال ہے. سمجھ میں آئی بات. تو اللہ تعالیٰ حدیث میں آتا ہے ابن ماجہ میں کہ کئی ملکوں سے اللہ تعالیٰ جمع کرے گا مہدی علیہ السلام کے لیے لوگوں کو اور پھر لوگ ملکوں سے واپس چلے جائیں گے. تو یہ واقعہ ہوا حدیث کا. لہٰذا یہ منارۃ المسیح جو نکلا یعنی سفید مینارہ جو نکلا جس کو محمد حسن کو خواب میں بتایا گیا جس کو خانہ کعبہ کی طرح بھی بتایا گیا خواب میں یعنی خانہ کعبہ سے مراد اللہ کا گھر. جبکہ دوسری حدیث میں آتا ہے بن کر جس کی دوسری حدیث میں آتا ہے کہ مکہ مدینہ نہیں جا سکے گا مسیح دجال. تو پھر خانہ کعبہ میں طواف کرتے کیسے نظر آیا؟ اس کا مطلب یہ خواب کی تعبیر دوسری نکلی یعنی ایک اللہ کا گھر ہوگا بیت المقدس ہوگا جہاں سفید مینارہ ہوگا وہاں پر مسیح دجال بھی آئے گا اور عیسیٰ ابن مریم مہدی علیہ السلام بھی آئیں گے. عیسیٰ ابن مریم مہدی علیہ السلام 2 شخص کے ساتھ ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے اور مسیح دجال جو ایک باڈی گارڈ کے ساتھ آئے گا. یہ واقعہ 1991 میں ہو چکا ہے. دمشق کے مشرقی علاقے پنجاب قادیان میں ہو چکا ہے الحمدللہ. لہٰذا یہ پورا ایک بہت بڑا مشن ہے اللہ کا جس میں مسیح دجال کو ویلن کا رول ملا جس سے ثابت ہوتا ہے کہ شیطان ہے کیونکہ شیطانی مسیحا کو پیش کیا گیا. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہے تو مجھے اللہ تعالیٰ ظاہر کرے. پھر اللہ تعالیٰ نے دعوت الارض کو نکالا پیکاک کو. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنے بڑے نشانات ہو چکے ہیں میرے بھائی اور بہنوں. سمجھنے کی کوشش کریے. میں عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام آ گیا ہوں. ہندوستان پہ اللہ تعالیٰ نے بڑی نعمت کی ہے بڑا انعام کیا ہے. اب سارا غلبہ یہیں سے ہوگا. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.